की तरह है, तुम्हारे घर की बेटियों के तरीके। मेरे प्यारों, जब कोई मोमिन मुसलमान देखता है तो उसको शर्म और हया महसूस होती है। और मेरे प्यारों, हुसैनी होने का दावा करते हो, कसम खुदा की अपनी जिंदगी के अमाल देखो, अपनी जिंदगी के अमाल देखो। और अगर तुमको इल्म ना हो तो मेरे प्यारों, यजीद की जिंदगी पढ़ के देखना, उसके बाद हुसैन की जिंदगी पढ़ के देखना और उस पे सोचना, गौर व फिक्र करना कि हमारी जिंदगी के अमल, हमारी जिंदगी के तौर तरीके यजीद से मैच करते हैं कि हमारे तरीके हुसैन से मैच करते हैं। कसम खुदा की, अगर तुम अपने को हुसैनी कहते हो तो हुसैन की तरह बनो, हुसैन के गुलाम बन के जिंदगी गुजारो। जो हुसैन ने किया है उस तरीके से अपनी जिंदगी गुजारो। क्योंकि मेरे प्यारो, हजरत इमाम हुसैन ने जो खुतबा आखिर दिया था यजीदों को, उसमें यही बताया था कि ऐ यजीदों, मुझे बताओ, क्या हुसैन जब से उसने होश संभाला है, यानी 7 साल की उम्र से, कभी हुसैन की नमाज कदा हुई है? मेरे प्यारो, हुसैन फरमाते हैं, नमाज तो दूर की बात है, 7 साल की उम्र से मेरी कभी जमात नहीं छूटी है। मेरे प्यारे, ये मकाम हुसैन है। आज अफसोस की बात है, आप दूसरों पे, अपनों पे अंगुशनुमाई करते हैं। ये शिया है, ये सुन्नी है, ये वहाबी है, ये देवबंदी है। मेरे प्यारों, बस छोटा सा रसूल ने इरशाद फरमाया कि जब तक तुम 2 चीजों को मजबूती से थाम लो, एक कुरान और मेरी आल, जब तक इनके दामन से वाबस्ता रहोगे, कभी गुमराह नहीं हो सकते। क्योंकि ये कुरान खामोश कुरान है, मेरे अहले बैत बोलता हुआ कुरान है। दोनों कुरान है, दोनों को थाम लो, कभी गुमराह नहीं हो सकते। अब मेरे प्यारों, चाहे वो अहले सुन्नत हजरात हो, चाहे वो अहले शिया हजरात हो, चाहे वो अहले देवबंद हजरात हो, सब कुरान और हदीस की तालीम हासिल करो और उसको पढ़ो, देखो कि मेरी जिंदगी इस किससे मैच कर रही है। अगर मेरे अंदर, तुम्हारे अंदर कोई कमियां नजर आए तो मेरे प्यारों, उसको खत्म करो। जब तुम अपने अंदर की कमियां दुरुस्त कर लोगे, कुरान के मुआफिक अपनी जिंदगी गुजारोगे, इमाम हुसैन जैसी अपनी जिंदगी गुजारोगे, तो मेरे प्यारों, तुम फिरकों में नहीं बल्कि एक उम्मती बनकर नजर आओगे। और मेरे प्यारों, मैं 2 लफ्जों में तुमको पूरी जिंदगी देके जा रहा हूं कि कसम खुदा की, अपनी जिंदगी ऐसे बना लो कि जब तुम कहीं चलते नजर आओ तो लोग कहने पे मजबूर हो जाए कि जब उम्मती इतने अच्छे हैं तो नबी कितना अच्छा होगा। और मेरे प्यारों, सिर्फ खोखले दावों से कुछ नहीं होता। क्या आप उन पे इल्जाम लगाएं, ये आप पे इल्जाम लगाएं, मेरे प्यारों, इससे कुछ नहीं होता, बल्कि इससे नफरत और बुग़्ज़ पैदा होता है। आज आप देख रहे हैं क्या हिंदुस्तान में जुमे की नमाज में शायद कुछ लोग हो, मैंने इस पर तबसरा किया था कि मेरे प्यारों, तुम एक तरफ तुम अहले बैत होने, अहले बैत से मोहब्बत का दावा करते हो, दूसरी तरफ मुझे सवाल का जवाब दो कि मेरे प्यारों, कहीं पे तब्दीली मजहब चल रहा है, कहीं पे घर वापसी की दावत दी जा रही है और तुम लोग खामोश बैठे हो और दावा ये करते हो कि अगर मैं करबला में होता मैं अपने आप को कटवा देता, मैं अगर करबला में होता तो ये करवा देता। मेरे प्यारों, कुछ नहीं। आज अगर तुम सबसे बड़ा जिहाद करना चाहते हो तो खुद तालीम हासिल करो और अपने बच्चों को तालीम हासिल कराओ, इससे बढ़कर कोई जिहाद नहीं। मेरे प्यारों, इस दौर में अगर तुम कोई जिहाद करना चाहते हो, अपने बच्चों को आलिम बनाओ, क्योंकि मेरे प्यारों, सिर्फ तुम उनको गुमराह किया जा सकता है जो मेरे प्यारों हम इस्लाम की तालीम से दूर है, उन लोगों को गुमराह किया जाता है, उन लोगों को घर वापसी कराई जाएगी। मेरे प्यारों, जो दीन से दूर है, दीन के सच्चाई से दूर है, मेरे प्यारों, क्योंकि हमारी आलम यह है कि आप इतने लोग बैठे हैं, अक्सर बेशतर इसमें ऐसे हैं कि अगर घर से बाहर निकलते हैं तो मेरे प्यारों, लोग कहने पे मजबूर हो जाते हैं, अंदाजा नहीं लग पाता है कि ये मुसलमान है। न शक्ल से मुसलमान लगते हैं, न लिबास से मुसलमान लगते हैं। मेरे प्यारों, तुम अपने को हुसैनी भी कहते हो, क्या यही हुसैन से मोहब्बत का दावा है? मेरे प्यारों, आगरे में तब्दीली मजहब पे शायद सफीपुर से कोई भी नहीं गया। क्या वहां पे किसी ने कॉन्फ्रेंस की? क्या आप में कोई ऐसे आलिम थे जो जाकर वहां जवाब दे सके? मेरे प्यारों, सिर्फ लोगों को गुमराह कर सकते हो, सिर्फ लोगों को बरगला सकते हो। मेरे प्यारों, किसी काफिर को मुसलमान करने से लाख गुना बेहतर है कि मुसलमान को मुर्तद होने से रोक लो। उसकी वजह क्या है? उसके जिम्मेदार तुम हो, उसके जिम्मेदार हम हैं। क्योंकि मेरे प्यारों, हमको माइक मिल गया, हमको स्टेज मिल गया, हमने सिर्फ नफरत के बीज बोना शुरू कर दिए। मेरे प्यारों, नफरत के बीज नहीं, मेरे रसूल ने नफरत के बीज नहीं बोए थे, बल्कि मोहब्बत और इत्तिफाक का पैगाम दिया था। अहले बैत ने मोहब्बत और इत्तिफाक का पैगाम दिया था। मेरे प्यारों, कसम खुदा की, अगर नफरत होना मकसद होता तो अगर इमाम हुसैन अपनी तलवार को उठा देते
تو میرے پیاروں 22,000 کا لشکر تو دور کی بات ہے، اگر 22,000 نہیں 22 لاکھ کا لشکر ہوتا، امام حسین کی اگر تلوار چل جاتی، میرے پیاروں سب کے سب نقفی ناری جہنم ہو جاتی۔ میرے پیاروں امام حسین نے اپنی قربانی دے کر ہمارے اندر قربانی کا جذبہ پیدا کیا ہے۔ اگر حسین قربانی نہ دیتے تو میرے پیاروں میرے اندر قربانی کا جذبہ ہی نہ پیدا ہوتا۔ صرف مسند نشین بن جانے سے میرے پیاروں علماء کرام جو ہماری تقریریں کرتے ہیں یا علماء کرام جو تعلیم دیتے ہیں، اس لیے میرے پیاروں ان کو عالم نہیں بنایا جاتا ہے کہ عوام میں نفرت اور بغض پیدا کرو۔ میرے پیاروں علماء کرام کو علم اس لیے سکھایا جاتا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ تم محبت اور اتفاق پیدا کرو۔ مشائخ اعظام میرے پیاروں بیعت اس لیے کیا جاتا ہے کہ مریدین تمہارے قبضے میں ہوں گے، تم ان کو دین کی تعلیم دو، ان کو نمازی اور پرہیزگار بناؤ۔ میرے پیاروں مرید اس لیے کیا جاتا ہے، بیعت اس لیے کیا جاتا ہے کہ تم ان کو شریعت کا پابند بناؤ۔ میرے پیاروں نذرانے کے لیے مرید نہیں کیا جاتا ہے صرف ہم مسند نشین ہو جائے، عوام چاہے کہیں بھی جائے۔ میرے پیاروں تقویٰ اور پرہیزگاری چراغی اور الائچی کے دانے کا نام نہیں ہے، تقویٰ اور پرہیزگاری شریعت مصطفیٰ کا نام ہے، طریقہ مصطفیٰ کا نام ہے۔ میرے پیاروں نقش پائے حسین کا نام ہے، جو نقش پائے حسین پہ اپنی زندگی گزارے میرے پیاروں حقیقت میں وہ تقوی کی زندگی گزار رہا ہے۔ میرے پیاروں صرف اس طرح سے کہہ دینا کہ میں حسینی ہوں، اب اس چیز کو غور سے یاد رکھو کہ صرف نفرت اور بغض نہیں، بلکہ تم جو بھی قرآن جو بھی لینگویج جانتے ہو، ہندی انگلش عربی جو لینگویج جانتے ہو، اپنے بچوں کو قرآن کی تعلیم دو۔ اگر تمہارے گھروں میں قرآن کی تعلیم ہونے لگے گی، تمہارے گھر میں احادیث کی تعلیم ہونے لگے گی، غیر تم کو گمراہ نہیں کر پائیں گے۔ درود پاک پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و حبیبنا و نبینا مولانا محمد بعدد کل حسن و جمال صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ میرے پیارو مقام اہل بیت اگر بتانے لگوں تو ٹائم مجھے تو صرف صاحب خانہ نے 30 منٹ کہے تھے کہ زیادہ دیر سردی چل رہی ہے، اگر صحابہ کرام اور اہل بیت کے مناقبت بیان کرنے لگوں تو میرے پیاروں میری زندگی چھوٹی پڑ جائے گی، کیونکہ میرے پیاروں ان کا مقام بلکہ ان کا مقام بیان کرنا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جب ان کے مقام کو میں بیان کروں گا، ان کے مقام کو میں بتاؤں گا تو ان کی زندگی سے کچھ روشنی میری زندگی میں آ جائے گی کہ میری دنیا اور آخرت سمجھ جائے گی۔ یہ مقصد ہوتا ہے، ورنہ میرے پیاروں اہل بیت کا مقام نہ کسی کے بلند کرنے سے بلند ہوگا نہ کسی کے گھٹانے سے گھٹے گا، بلکہ جو اہل بیت کا مقام گھٹائے گا وہ فی النار جہنم ہو جائے گا، اور جو مقام اہل بیت بڑھائے گا میرے پیاروں وہی اللہ کی بارگاہ میں محبوب ہو جائے گا۔ یہ مقام نہ کسی کے گھٹانے سے گھٹتے ہیں نہ کسی کے بڑھانے سے بڑھتے ہیں، لیکن میرے پیاروں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ قربانی کیوں دی؟ کیا وجہ تھی قربانی دینے کی؟ تو میرے پیاروں وجہ یہ تھی کہ قسم خدا کی اگر حسین قربانی نہ دیتے تو سارا جہان یزید ہو جاتا۔ اس وقت یزیدوں کا غلبہ تھا، یزید پوری طرح سے حاوی ہوتے چلے جا رہے تھے۔ میرے پیاروں ضروری تھا کہ کوئی ایسا پاک دامن آگے آ جائے جو اپنے خون سے اسلام کے درخت کو سینچے تاکہ یہ پھل پھول کے آگے بڑھ جائے۔ میرے پیاروں قسم خدا کی حسین سے زیادہ پاک خون کس کا ہو سکتا تھا؟ اور پھر اپنے نانا کا دیا ہوا وعدہ بھی تھا۔ میرے پیاروں رخت سفر سب سے آخر میں جب آپ کے پاس خطوط آنا شروع ہو جاتے ہیں، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ رخت سفر کے لیے تیار ہوتے ہیں تو سب سے پہلے اپنے نانا جان کی بارگاہ میں جاتے ہیں، حضرت امام حسن کی بارگاہ میں جاتے ہیں، حضرت بی بی فاطمہ کی بارگاہ میں حاضری دیتے ہیں، نانا جان کی بارگاہ میں سلام کرتے ہیں، اے نانا جان آپ کا نواسا آپ کی بارگاہ میں حاضر ہو گیا ہے، اے نانا جان حسین ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مدینہ چھوڑ رہا ہے، کیونکہ میرے پیاروں حسین جانتے تھے کہ اب حسین مدینے میں رسول کی بارگاہ میں کبھی حاضر نہ ہو سکے گا۔ امام حسین نم آنکھوں کے ساتھ رسول کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، اے نانا جان نواسا رسول ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آپ کا مدینہ چھوڑ رہا ہے، جس کو آپ سب سے زیادہ محبت کرتے تھے اس مدینے کو الوداع کہہ رہا ہے۔ حسین رخت سفر مانتے ہوئے روانہ